Hello, ma'am. How are you? I'm fine. Thank you so much for telling me the lady. I have done the hypnotherapy session. That was super amazing. Maybe if she tell you about those things, you can ask her. But I wanted to share my experience. I find out so many things. इतना कुछ था मेरे अंदर कि हम सेशन करते करते ही थक गए थे. मैं भी थक गई थी, वो भी थक गई थी. और इतना ब्लैक मैजिक था. और अभी कुछ रहता है, ऐसा हुआ है हमारे साथ. तो वाकई में ब्लैक मैजिक था. और इतनी नज़र थी, इतने लोगों का मसला था, मेरे पीछे इतने लोग थे, एक पूरी लाइन थी जिन लोगों की वजह से मैं अफेक्टेड थी. और मतलब मैं आपको समरी बता रही हूँ इस चीज़ की. और तकरीबन हमें काफ़ी टाइम लगा इन चीज़ों को रिमूव करते करते और उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते करते, लेकिन अभी भी कम्प्लीटली सॉर्ट आउट नहीं हुआ. सो वी विल लेट्स सी फॉर नेक्स्ट सेशन. बट वाकई में इस चीज़ से बहुत फ़र्क पड़ा है, बहुत फ़र्क पड़ा है. आप मेरी आवाज़ सुन सकती हैं. पहले मेरी आवाज़ बिल्कुल कांपती थी और बात की नहीं जाती थी, मुश्किल लगता था. अभी मैं कॉन्टीन्यूसली फ्रेश आवाज़ से, फुल वॉल्यूम से और इजीली बात कर रही हूँ. पहले मुझे अपने आप को ना ज़ोर लगाना पड़ता था. तो मैं आई कांट बिलीव दैट कि हिप्नोथेरेपी इज़ अमेजिंग. इट्स अ मेडिसन. कितना अच्छा आप पे असर करता है, यू नेवर नो. क्योंकि बहुत से लोग नहीं जानते इन चीज़ों को. दैट्स व्हाई आई एम सेइंग कि आप लोग जितने भी लोग हैं, अगर हिप्नोथेरेपी से अपना ट्रीटमेंट करवाएं, मेरा ख्याल है मेडिसिन से जान छूट जाएगी. क्योंकि आप बेसिक चीज़ में चले जाते हैं. आप वैसे ये एक एनर्जी है, क्योंकि हम इंसान दूसरों से एनर्जी लेते हैं. और एनर्जी ये नहीं होती कि बल्ब चल रहा है तो एनर्जी है. हम एनर्जी से चल भी रहे हैं. हमारे अंदर भी एनर्जी होती है, जैसे हमारे अंदर करंट होता है. तो डेफिनेटली हम लोग एनर्जी के बगैर तो नहीं चल सकते. हम एनर्जी ड्रिंक्स लेते हैं और सारा कुछ. तो ये सारी चीज़ें. अच्छा, मैं उस टाइम बात कर रही थी तो वो मेरे हस्बैंड आ गए, तो इस वजह से कंप्लीट नहीं किया मैंने. तो मैंने ये कहना था कि थैंक यू, बिकॉज इट वाज रियली रियली हार्ड वर्क फॉर मी कि मेरे साथ इतना कुछ हुआ था. और सब चीज़ें लेकर मेरी लाइफ में इतना प्रॉब्लम्स आ रहे थे. माइंड भी ओके नहीं था, हेल्थ भी बिल्कुल ख़राब थी. और इन 2 दिनों में मेरी परसों थी उनके साथ क्लास, तो इन 2 दिनों में आप समझ लें मुझे फुल रिचार्ज बटन पे हूँ मैं. सो बहुत बहुत चेंज लगा है तबीयत में. लेकिन ये सब आपकी वजह से हुआ है. बेसिकली आप उनसे भी बात करना तो वो आपको बताएंगी कि मुझे अंडरस्टैंडिंग थी हर चीज़ की, तो मैं कर सकी. इसके लिए मैंने आपको थैंक्स कहना है, क्योंकि आपकी वजह से ये हुआ. ऐसे हुआ कि आपने मुझे गाइड किया शुरू से ही. बीच में आके मैं बहुत डिसहार्ट हो गई थी, तकरीबन 3 4 4 महीने पहले. तो आपका फिर ये प्रोग्राम देखते देखते जाहिर बात है काफ़ी टाइम हो रहा था, कभी इन कभी आउट, क्योंकि आउट ऑफ कंट्री जाना होता था. तो अभी जब मैंने आपका 4 महीने पहले जब मैं अपनी कंट्री से वापस आई थी, तो मैंने आपको समझ लें हर चीज़ छोड़ के ना, ब्लैंक हो के, बिल्कुल अंधी हो के, मैंने बस ये कहा था कि मैंने अब जो आप कहती है ना, मैंने वैसे करना है. मैंने नहीं सोचना ये गलत है, ये ठीक है, ये अच्छा है, ये बुरा है. बस मैं ब्लाइंड हो गई थी और टोटल जैसे आप कहते जाते थे मैं करती जाती थी. तो शुरू में थोड़ा सा टाइम लग रहा था. और अभी 2 महीने से नॉन स्टॉप मैं चल रही हूँ साथ. पहले समझ में आता, आराम से था, अभी समझ आ जाता है. फिर जो आपकी मेडिटेशंस मैंने की हैं वो तो लाइफ चेंजिंग थी. अच्छा, पता नहीं मुझे क्या होता है, जब मैं आपसे बात करती हूँ मेरी आवाज़ में गड़बड़ होनी शुरू हो जाती है. वैसे ठीक होती है, या तो गले में कुछ अटका रहता है या आवाज़ बैठ जाती है, पता नहीं क्या है. एनीवेज, अच्छा, उसके अलावा मेरा बहुत कुछ चेंज हुआ है. माइंड मेडिटेशन करने का शौक़, फिर थेरेपीज़,
مطلب ان سب چیزوں کی پریکٹس جب تک میں نے نہ کی ہوتی نا تو یہ سب چیزیں میرے لیے نیو ہونی تھی، تو فردر تو سمجھ آنا ہی نہیں تھا نا، کچھ بھی امپاسبل تھا. تو ابھی جو میں نے میڈیٹیشن، ابھی جو میں نے ہپنو تھراپی کی ہے نا، یو کانٹ بلیو دیٹ واز ریئلی ہارریبل. اتنا کچھ تھا اس کے اندر، مری مرغی، خون، جن اور عجیب عجیب سی روحیں، بلیک سی چیزیں. تو ہاف آف مائی باڈی واز بلیک. آئی کانٹ بلیو دیٹ. میری جگہ کوئی اور ہوتا نا تو آنکھیں کھول دیتا، گیو اپ کر جاتا. لیکن میں نے دیکھا میں اتنی اسٹرانگ کیسے ہوئی. وہ ایسے تھا کہ میری لائف میں آپ آئی، آپ کی وجہ سے یہ ساری چیزیں میں نے اڈاپٹ کی، اپنے آپ کو گیو اپ کیا، سرنڈر کیا، اور میں نے کی فل ٹائم اپنے آپ کو بس اس چیز میں ڈال دیا تھا. میں نے کہا تھا جو آپ کہتی جاتی میں کرتی جاؤں گی. بس مجھے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے، مجھے اپنی حالت درست کرنی ہے، مائنڈ ٹھیک کرنا ہے، اپنی کنڈیشن ٹھیک کرنی ہے، کیونکہ کوئی میری ہیلپ کرنے کے لیے نہیں ہے یہاں پہ. تو خیر پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، میری سے یہ بات ہی نہیں ہو پاتی آپ سے صحیح سے نا. تو دل چاہ رہا ہے کھل کے بولوں لیکن آواز بیٹھ گئی ہے. خیر بس آپ کا جتنا بھی تھینک یو کروں کم ہے. جتنی بھی آپ کی گائیڈنس کی وجہ سے میری بیس بنی ہے نا، وہ لائف ٹائم میرے لیے رہے گی، ہیلپ فل رہے گی. کیونکہ یہ جو گائیڈنس آپ نے دی ہے نا مجھے اس چیز کو، مطلب ہر چیز کو جو آپ نے بتایا، کارڈ کٹنگ، یہ وہ سب، یہ میرے لیے سب نیا تھا، مجھے نہیں پتا تھا یہ کیا ہے. بہرحال میں نے کہا میں کروں گی، جو بھی ہے، اچھا ہے برا ہے، ہندو مسلم یہ وہ وٹ ایور، آئی ڈونٹ کیئر. جان سے بڑھ کر کوئی مذہب نہیں ہوتا. تو حالانکہ میری اپنی بڑی کلوز فرینڈ انڈین ہے، ہندو ہے، لیکن میں نے کبھی ڈفرینس نہیں کیا. بٹ آئی کانٹ بلیو آپ کی وجہ سے میرے میں بہت میجر چینجز آئے ہیں. ابھی اس کے آگے کتنے راستے کھل رہے ہیں، آئی کانٹ بلیو دیٹ کہ کتنا کچھ ہوتا ہے اس کے آگے. تو جیسے جیسے کچھ چیزیں مجھے پتہ چلتی، میں کہتی ہوں شاید مجھے اس وجہ سے یہ باتیں سمجھ نہیں آتی تھی. اگر ہی میں نے پہلے کر لیا ہوتا تو آج مجھے کئی اور چیزیں زیادہ سمجھ آتی. اور بس میں جتنا تھینک یو کرنا چاہوں آپ کے لیے کم ہے. تھینک یو سو مچ فار کمنگ ان مائی لائف. تو میری لائف بہت چینج ہو گئی ہے. تھینک یو سو مچ. یو ہیو بگ ہینڈ فار ہیلپنگ می ان مائی لائف. تھینک یو سو مچ. ہیو اے گڈ نائٹ. بائے بائے. مجھے نہیں پتا تھی، تو واقعی میں انرجی کام کرتی ہے، ہپنو تھراپی اور سارا کچھ. دیٹ واز امیزنگ امیزنگ. اور اب میڈیٹیشن کو تو میں ایسے لیتی ہوں جیسے آپ نے گولی کھانی ہے نا ایک ڈیلی، تو بس آپ کا ٹریٹمنٹ ہوگا. تو مائنڈ کے لیے مینیفیسٹیشن، افرمیشن، سب کچھ سب انکلوڈیڈ ہے.